बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ड्रिफ्टिंग अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ है और इसका मतलब है, आप ये देखें कि एक चीज़ पानी, हवा या किसी और प्रेशर के तहत आहिस्ता आहिस्ता मूव करती हुई कहीं से कहीं निकल जाए, दैट इज़ कॉल्ड ड्रिफ्टिंग। और यहाँ पे आज हम इस पे क्यों बात कर रहे हैं, इसलिए कि हज़रत इंसान जो है, तमाम तर लोग बिलखसूस यंगर फॉक्स, उनका क्या होता है कि वो अपने माहौल की वजह से, बिकॉज ऑफ देयर सराउंडिंग, वो कहीं पड़े होते हैं, जाना कहीं और होता है, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता माहौल के असर की वजह से स्लिप होते होते कहीं से कहीं निकल जाते हैं। एक चीज़ और भी है, और वो ये है कि एक काम इंसान शुरू में जब उसके सामने एक काम की ऑप्शन आती है तो वो उसे रिफ्यूज़ कर देता है, कहता है कि ये काम मैंने नहीं करना, इस वजह से कि ये अखलाकी तौर पे दुरुस्त काम नहीं है या मेरे स्टैंडर्ड का नहीं है, इस वजह से मैं इस काम को नहीं करने जा रहा। लेकिन क्या होता है कि वक्त गुज़रता रहता है और एक इंसान जो है आहिस्ता आहिस्ता गैर महसूस तरीके से उस काम की तरफ माइल होना शुरू हो जाता है कि जिस काम को इब्तदान उस इंसान ने एक बहुत ही सब स्टैंडर्ड काम समझ के, गैर मायारी काम समझ के रिफ्यूज़ कर दिया था, इनकारी हो गया था। अब इस वजह से बहुत सारे गलत काम कि जो आप कहें कि अखलाकी तौर पे दुरुस्त नहीं है, इंसान इस वजह से करना शुरू कर देता है। आप ये देखें कि एक मैरिड इंसान हो, मर्द हो या औरत हो, और अगर उसे कोई टेम्पटेशन मिले एक्स्ट्रा मैरिटल उसकी, तो क्या होता है कि इब्तदान इंसान को ये बात बहुत बुरी लगती है और इंसान ये समझता है कि ये इतना घटिया गैर अखलाकी काम है कि मैं इसको नहीं करूँगा, नहीं करूँगी। लेकिन वक्त गुज़रता रहता है और इंसान उसकी तरफ मुतअद्दद केसेस में, अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तर केसेस में नहीं, बल्कि कई एक या काबिल ज़िक्र तादाद में वो केसेस हैं कि जब एक इंसान स्लिप हो जाता है। तो इसके लिए क्या अब सवाल ये पैदा होता है कि ये मामला इस तरह का हो या फाइनेंशियल मैटर्स का हो या फिर किसी इंसान, गलत इंसान को सपोर्ट करना हो या दुरुस्त इंसान की सपोर्ट करने से कह लें कि पहलू तही करनी हो, ये तमाम तर जो है चीज़ों के अंदर एक इंसान कैसे इस तरह की जो ड्रिफ्टिंग है उससे इंसान कैसे बच सकता है, ये आज मेरा, आपका, हम तमाम तर लोगों का एक तरह का कंसर्न होना चाहिए, हमें जानना चाहिए। अगर हम अपनी ज़िंदगी के ऊपर, अपनी गुजरी हुई ज़िंदगी के ऊपर अगर हम नज़र दौड़ाएं तो आप यकीन कीजिएगा हमें कई एक चीज़ें ऐसी मिल जाएंगी कि इब्तदान हमने उसे गलत समझ करके रिफ्यूज़ कर दिया था, लेकिन लेटर ऑन हमने अनकॉन्शियसली, अनइंटेंशनली, और हमने आहिस्ता आहिस्ता स्लिप होते होते हमने उस काम को शुरू कर दिया। देखिए, वो जो इब्तदा के अंदर उस काम के ख़िलाफ़ एक स्टैंड लेने की, उसके ख़िलाफ़ नफ़रत की एक जो सूरत थी, वो फिर बाद में न रही। बात ये है, अगर हम उसको ताज़ा रखें और हम अगर ये बात सोचते रहें और इस पे काम करते रहें
کہ بھئی اگر یہ غلط کام ہے تو یہ غلط کام کیوں ہے اور اس کی کیا ایسی وجوہات ہیں کہ میں اس کام سے انکاری ہوں. انسان ان وجوہات کو ریفریش کرتا رہے، نہ کہ جو انٹائسمنٹ ہے، جو اس کے اندر لذت کا یا جو ٹیمپوریری بینیفٹ کا جو پہلو ہے، انسان اس کو دیکھے اور اس کے منہ میں پانی آنا شروع ہو جائے اور پھر ایک انسان جو ہے نہ چاہتے ہوئے بھی انسان غلط سمت کے اندر نکل جائے. آپ یقین کیجئے گا جو دنیا کے اندر جرائم ہو رہے ہیں، جو دنیا کے اندر غیر اخلاقی کام ہو رہے ہیں، اس میں شاید انٹینشلی اور پری ڈیسائیڈڈ جتنے غلط کام ہوتے ہیں اس سے زیادہ یہ ہوتے ہیں غلط کام کہ جو ایک انسان ابتداً تو اس کام سے انکاری ہوتا ہے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک انسان جو ہے وہ آہستہ آہستہ اس کام کے لیے جو نفرت اور جو ریزسٹنس ایک انسان کے اندر پائی جاتی ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہوتی چلی جاتی ہے. اب اس کا ہم کرنا یہ چاہیے کہ ہم اس چیز کے خلاف کہ جس چیز کی ٹیمپٹیشن ہمیں مل رہی ہے، جس چیز کے لیے ہمیں سیڈیوس کیا جا رہا ہے، کوئی انسان کر رہا ہے یا پھر ہم خود ہی ہو رہے ہیں، ہم اس چیز کے خلاف اپنے اندر ایک اویئرنیس پیدا کریں کہ اگر یہ غلط کام ہے تو یہ اس وجہ سے غلط کام ہے اور اس کے فلاں نقصانات ہیں. اور پھر ایک طرف ہمیں یہ کام کرنا ہے کہ ہم انٹیلیکچولی جو ہے اور علمی اعتبار سے ہم اس کے خلاف جو ہے ہم ایک اس کا گویا کہ ایک ہوم ورک کرتے رہیں اور ایک کیس بناتے رہیں، ایک کیس کی تیاری کرتے رہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ایگزیکٹلی اسی چیز کے بارے میں ہم لوگ ایک تو بجائے اس کے کہ ہمارے منہ میں پانی بھر آئے اور ہم اندر ہی اندر جو ہے اس کے اندر پائے جانے والے مومنٹیریلی ملنے والے جو فوائد ہیں، جو لذت ہے، ہم اس کے لیے اس کے سامنے ہم جو ہے وہ آہستہ ہتھیار ڈالتے رہیں. اس سے بہت بہتر ہے کہ ہم ایک طرح کی نفرت کے جو جذبات ہیں، جذبات کی بڑی ویلیو ہے، ایموشنز کے اندر بھی بڑی پاور ہوتی ہے اور بڑی اسٹرینگتھ ہوتی ہے، اور ہم ایموشنلی بھی اپنے آپ کو ایک بلڈ اپ کرتے رہیں، ایک کہہ لیں کہ ایک پشتہ باندھتے رہیں، ایک بند باندھتے رہیں، ایک دیوار کھڑی کرتے رہیں. ایک طرف یہ جذبات کی ہو اور دوسری طرف نالج کی ہو، انفارمیشنز کی ہو، انٹیلیکٹ کی ہو، اور پھر ایک تیسری بات یہ ہے کہ اپنی ذات تک اس کو محدود نہ رکھیں بلکہ جتنے لوگوں تک ہو سکے ہم ان چیزوں کے خلاف اویئرنیس بھی دیتے رہیں. آپ یقین کیجئے گا یہ تمام تر کام جب ہم ایک ساتھ کریں گے تو صرف اسی صورت کے اندر جو ہے ہم ان غلط کاموں کہ جن کی طرف ہم ڈرفٹ ہو کے چلے جاتے ہیں، انکانشیسلی ہم غیر ارادی طور پہ سلپ ہو کے چلے جاتے ہیں، ہم ان سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. اور ان سے اپنے آپ کو بچانا جو ہے وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. اللہ رب العزت میرا، آپ کا اور ہم تمام تر انسانوں کا، تمام تر مسلمانوں کا حافظ ناصر ہو، اور ہمیں اللہ رب العزت ایسے ہی غیر اخلاقی اور ان غلط کاموں سے بچنے کے اندر میری اور آپ کی مدد فرمائے. آمین ثم آمین.